बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम यहाँ सब बिकता है के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शुमाइला नियाज़। और आप सभी को पता है कि इस प्रोग्राम में हम प्रॉपर्टी के हवाले से बहुत सारी डिस्कशन करते हैं, लेकिन गुज़श्ता कुछ प्रोग्राम्स के अंदर हमारे पास कुछ ऐसी शिकायत मौसूल हुई हैं कि वो शिकायत हमें शिकायत सेल में ले आ रही हैं। और आज के मेरे मेहमान भी बहुत ख़ास हैं जिनके पास बहुत सी शिकायत जो है वो मौसूल होती हैं, लेकिन देखना यह है कि कितनी शिकायत हल होती है या अभी तक जो है वो शिकायत ही बनकर पड़ी हुई है। बहरहाल टाइम ज़ाया किए बगैर मैं अपने मेहमानों को तारफ़ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद है नासिर सुलेमान जो कि वाइस चेयरमैन वज़ीर आला शिकायत सेल के हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। और पिछले प्रोग्राम में हमने अपने एक मेहमान से इंटरव्यू किया था और उनसे गुजारिश ये की थी कि सर एक इंटरव्यू हमने आपके साथ लाजमी करना है, क्योंकि पिछले प्रोग्राम में मेरे इस मेहमान ने सब ओके की रिपोर्ट दी थी, लेकिन फिर भी मेरे पास कुछ ऐसी शिकायत मौसूल हुई जो लोग अभी भी रो रहे थे कि नहीं यार सारे मसले हल नहीं हुए। जनाब बेहतर आप सभी जानते हैं, उनको तारुफ के मोहताज नहीं है, जहांगीर हुसैन बारा साहब जो कि चेयरमैन हैं ओवरसीज कमेटी लाहौर के। नासिर साहब आपसे शुरू करूंगी, क्या समझते हैं प्रॉपर्टी के हवाले से भी शिकायत मौसूल होती हैं आपको? 2 साल का अरसा हुआ है मुझे इस पूरे पंजाब के अंदर ये एज ए वाइस चेयरमैन चीफ मिनिस्टर पंजाब कंप्लेंट सेल काम करते हुए। तो ये सबसे नंबर 1 पे प्रॉपर्टी के खरीदो फरोख्त के ही मामलात हैं। जो मेरी ऑब्जर्वेशन है कि लोग एक तो जब किसी चीज़ को खरीदते हैं तो वो कानून के मुताबिक जो रिक्वायरमेंट होती हैं उनको बाकायदगी से किसी फर्म के ज़रिए वो रजिस्टर्ड नहीं करवाते, उन्हें कंफर्म नहीं करते कि जो सेलर है वो जो चीज़ आपको बेच रहा है क्या वो कानून के मेयार के ऊपर पूरा उतरता है। दूसरा एक अहम बात यह है कि यहाँ पर जो पिछले अदवार थे उनमें सबसे बड़ा जो कारोबार और स्कैम हुआ है वो आज तक पाकिस्तान की तारीख में वो प्रॉपर्टी है। लोगों ने यहाँ पर कारखाने बंद किए, वो बिजली के बहरान की वजह से। आपको पता है पहले अदवार के अंदर गुज़िश्ता 30-40 सालों से कोई हाइडल का इतना बड़ा प्रोजेक्ट नहीं लगा जिसकी वजह से यहाँ पर डेफिशिएंसी हो गई। ये 2000 जब भी आया हमारे पास, उसके बाद आप समझ लें पाकिस्तान के हर घर में, पाकिस्तान के हर दूसरे दफातर के अंदर डील्स ही ज़्यादातर प्रॉपर्टी के हवाले से हुई हैं। लोगों ने अपनी ज़राई ज़मीनों को बेचा। वहाँ पर सोसाइटी काटने का एक लफ्ज़, काटना, कि मैंने पूछा कि आप क्या काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ तो मैं अमूमन पूरे पंजाब से लोगों के पास जाता भी हूँ और पीटीआई पंजाब का पॉलिटिकल एडवाइज़र हूँ। तो वो मुझे कहते थे हमने एक सोसाइटी काटी है। बहुत इसका मतलब ये है कि ये एक नया लफ्ज़ आया है हमारे डिक्शनरी के अंदर। तो फिर वहाँ पर लोगों ने 5 एकड़ की असल में जगह ली और 500 एकड़ किस्तों पे लोगों को बेच दी। जब वो अपनी जमा पूंजी को लेके वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पता चला कि सिर्फ 5 एकड़ के तो वो रियल मालिक थे और 500 एकड़। और दूसरा मैं बताऊँ आपको कि मैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में रहा हूँ और वहाँ पर स्पेशली इंग्लैंड के अंदर भी मेरी काफ़ी देर लोगों के साथ वहाँ इंटरेक्शन है काफ़ी मजबूत। वहाँ के कवानीन को सामने रखते हुए लोग ज़्यादातर पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो 90% से ज़्यादा यहाँ पर प्रॉपर्टी में है। एक तो जो जहांगीर बारा साहब आपको इस हवाले से बताएंगे क्योंकि ये ओवरसीज़ कमीशन को रिप्रेजेंट करते हैं पंजाब के अंदर। वहाँ से जो पैसे आते हैं वो यहाँ पर प्रॉपर्टी बनाते हैं। वो कब्ज़ा डिफरेंट अंदाज का है, वो अपने किसी रिश्तेदार को अपनी ही प्रॉपर्टी में बिठाते हैं, उसको वो कब्जा डिक्लेयर कर सकते हैं, जो कि बेसिकली एक नामुनासिब लफ्ज़ है। ये तो सर मैं सॉरी आपको माजूद कर काट रही हूँ। आप ये बताइएगा कि शिकायत सेल होने के बावजूद आवाम परेशान है, ठीक है, और कब्जा ग्रुप के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती, इसकी क्या वजह है? ये बात नहीं है। अब तो मेरा हाल है पाकिस्तान जब से बना है ये गोल्डन टाइम है। इसमें पहली मर्तबा कोई गवर्नमेंट ऐसी है जो कि इस तरह के ग्रुपों की पुष्टपनाही नहीं कर रही। पूरे पाकिस्तान में स्पेशली पंजाब में इस वक्त गुंडागर्दी अपने लोएस्ट लेवल के ऊपर है। मिडल मैन माफिया, दैट इज कॉल्ड MMM। उसका मतलब ये है कि बहुत सारे लोग मोहल्लों में, मुख्तलिफ जगहों में, दफातर में आपको ऐसे मिलते थे जो लोगों से पैसे लेके काम करवाते थे कि मैं फ़लाँ जगह पे फ़लाँ दफ्तर के अंदर वाकफियत रखता हूँ।
تو آپ مجھے اتنے پیسے دیں. میرے خیال میں اگر میں نون لیگ کے ریپرزینٹیٹر کو یا اس سے گزشتہ حکومتوں کے ریپرزینٹیٹر کو بٹھا دوں تو وہ بھی الحمدللہ ایسی ہی بات کرے گا. لیکن اس کے باوجود سمجھنا پہلے سر ابھی بھی بہت ساری شکایت پر یہ بات کو ذرا ذہن میں رکھیں. پی ٹی آئی کے اندر دیکھیں میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ جہاں کہیں پر بھی انسانی زندگی ہے وہاں پر آپ لیول آف کرپشن کو کم کرتے ہیں, ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے. ابھی رائٹ ناؤ کتنے % آپ کو شکایت موصول ہوتی ہیں اور کتنے % شکایت سے آپ مطمئن ہیں کہ ہاں جی اتنے % ہم نے حل ہمارے پاس تقریباً وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل میں 10 سے 15 ہزار کے قریب ایک مہینے میں پورے پنجاب سے, کیونکہ اس کی ورسٹیلٹی بہت زیادہ ہے, تو اس میں جتنے بھی پنجاب کے اندر پراپرٹی کے ہٹ کے بھی کام ہیں, جیسے آپ کی FIR کا اندراج نہیں ہوتا, آپ کو کسی ڈیولپمنٹ کے ادارے سے اگر کسی قسم کی کوئی ایسی شکایت ہے, آپ کو ایک دوسرے سے لین دین کے حوالے سے شکایت ہے, تو اس کے اندر آپ وہاں پر آتے ہیں اور اپنے معاملات کے حوالے سے یہاں اپنی کمپلینٹ درج کرواتے ہیں. ہمارے ہاں جو لٹیگیشن میں معاملات نہیں ہیں عدالتوں میں, اور جو ایسے معاملات جن کو عدالت میں جانا چاہیے, ان کے علاوہ 70% کے قریب معاملات جو ہمارے پاس آتے ہیں, ہم ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ایک مہینے کے اندر ہوتا ہے کہ ان کی جو شکایت ہے وہ سیٹل ہو جاتی ہے. اچھا, یہ اصل میں میرے ناظرین کو, کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جن کو اس حوالے سے اتنی انفارمیشن نہیں ہوگی, آپ کا پروسیجر کیا ہوتا ہے کسی کی شکایت؟ ہمارے پاس جو بنیادی طور پہ شکایت 3 طرح سے آپ درج کر سکتی ہیں. ایک تو گورنمنٹ آف پنجاب کی جو ویب سائٹ ہے وہاں پر جائیں اور وہاں پر چیف منسٹر پنجاب کمپلینٹ سیل کا ایک لنک آپ کو ملے گا, آپ وہاں پر جائیں, اپنی اپلیکیشن ود یور آئیڈینٹیفیکیشن دیٹ از مینڈیٹری کوز, وداؤٹ اس کے جو آئیڈینٹیفیکیشن کے ہم انٹرٹین نہیں کرتے, تاکہ کوئی بھی بندہ کسی کی پگڑی نہ اچھالے, آپ کو انونیمس درخواست بھیجے اور یہ الزام لگائے کہ فلاں شخص قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے. تو وہاں پر وہ دیتے ہیں, وہ ہمارے پاس پہنچتی ہے, ہم اس کے کانٹینٹ کو انالیسس کرنے کے بعد متعلقہ ادارے کو بھجواتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ایک جو CC ہے, جو اطلاع کی کاپی ہے, وہ ہم کمپلیننٹ کو بھی بھجواتے ہیں اور متعلقہ اتھارٹی کو کہتے ہیں کہ اس سٹیپولیٹڈ ٹائم کے اندر آپ ہمیں بتائیں کہ کمپلیننٹ جو کہتا ہے, جو کنٹینٹس آف اپلیکیشن ہے, اس کے مطابق جو ریئلٹی ہے اس کا سٹیٹس کیا ہے. سیکنڈ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ ہمیں ایک لیٹر لکھتے ہیں, ایک اپلیکیشن جس کے ساتھ آپ کی ID اور ریلیونٹ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں, چیف منسٹر پنجاب کمپلینٹ سیل پنجاب 5 کلب روڈ GOR1 لاہور. شکایت سیل بنانے کی ضرورت پیش کیوں آئی, یا پھر جو شکایت آپ کے پاس آتی ہیں وہ کسی متعلقہ ادارے سے جہاں پر شکایت ہونی چاہیے وہاں سے گزر کر آپ کے پاس آتی ہیں؟ کسی ایسے معاشرے کے اندر جہاں لاکھوں کروڑوں لوگ رہتے ہیں اور ان سے یہ تمنا رکھیں کہ یہاں پر کوئی جرم نہیں ہوگا, یہ اب سے اس کے لیے میں نے آپ کو اسلام کی اسی لیے سیولائزڈ کنٹریز بنی ہیں سر, اسی لیے سیولائزڈ کنٹریز بنی ہیں کہ ان کو ہم نے اس لیے قانون بنایا جاتا ہے, اسی لیے ایجوکیشن دی جاتی ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ کو ٹھیک کیا جائے. یہ بات تو آپ کو ماننی ہوئے گی کہ ابھی PTI کی گورنمنٹ آنے کے بعد بھی میں یہاں پر کسی جماعت کی نمائندگی کرنے کے لیے نہیں بیٹھی, میں صرف عوام کے مسائل کو لے کر آپ کے پاس آئی ہوں. ابھی تک بہت سی جگہوں پر پرابلمز بہت زیادہ ہے. میرے پاس میرے پروڈیوسرز نے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ ہمیں پروگرام کے تھرو اتنی کالز موصول ہوتی ہیں جن کا کوئی جواز نہیں. اگر چاہیں تو اگلی نشست پتہ ہے کہ جو ہمارے یہاں پر سرکاری ملازمین کا سٹرکچر ہے وہ 18ویں صدی کا ہے, جو یہاں پر CSP کے ذریعے سپیریئر آفیسر اور PCS کے ذریعے پنجاب سول سرونٹس کو بھرتی کیا جاتا ہے. یہ جو معاملات ہیں یہ غور طلب ہیں, ان کے اندر تبدیلی لانی چاہیے. یہ پاکستان کے موجودہ جو حالات ہیں اس کے اندر مکمل مطابقت نہیں رکھتے. آپ کو اس چیز کا انالیسز ہونا چاہیے. پاکستان کے اس بڑے صوبے کے اندر 12 سے 14 کروڑ کی آبادی ہے اور یہ 65% پنجاب پورے پاکستان کی آبادی کا حامل ہے. جو اس کے اندر سرکاری سٹرکچر ہے نہ تو وہ اپ گریڈڈ ہے, نہ تو وہ اتنا آئیڈیل ہے کہ وہ یہ ڈیلیور. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا 2.5 سال میں آپ ہم سے یہ جو چیز پوچھ رہی ہیں, آپ 40 سال اور اس سے پہلے تقریباً 34 سال تک جو یہاں معاملات ہوتے رہے ہیں, جس طرح سے ریفارمز کے بغیر اس ملک کو چلایا جاتا رہا ہے, یہ تو ایک
علیحدہ سے بہت بڑی ڈیبیٹ ہے. اگر آپ علیحدہ سے ایک پروگرام رکھیں تو میں آپ کو تفصیل کے بتاؤں گا. اگر آپ روڈ پہ نکلے نا تو لاہور کی کچھ روڈز ایسی ہیں جہاں پر ٹریفک کے قوانین کی بہت پابندی کی جاتی ہے, وہاں پر ہیلمٹ تک اتارا نہیں جاتا, اور آپ کہیں اور کسی کونے میں گھس جائے نا تو وہاں پر رولز کی جو ہے نا اس کو فالو نہیں کیا جاتا. سرکاری اسکول ابھی تک اس گورنمنٹ نے بنائے نہیں ہے. بہرحال میرے پروگرام کا فارمیٹ چینج ہو جائے گا, اس سے یہ بحث اور ہے. آپ یہ بتائیے گا جو درخواستیں آپ کو ملتی ہیں کیا وہ سی ایم کے نالج میں ہوتی ہیں؟ اگر ہوتی ہیں تو اس پر کوئی ایکشن لیا جاتا ہے؟ چیف منسٹر پنجاب کمپلینٹ سیل ہے, سب سے پہلی بات ہے میں ریپرزینٹ کرتا ہوں. نہیں, ڈیفینیٹلی جو چیف منسٹر پنجاب ہیں ان کے نوٹس میں یہ سیل کام کر رہا ہے, یہ سیل ہی ان کا ہے. یہ بنیادی طور پہ جب آپ کسی ایپلیکیشن کو میں کرتا ہوں, بعض اوقات تو وہ کہتے ہیں ناصر سلمان وائس چیئرمین, لیکن موسٹلی پہ لکھا ہی چیف منسٹر پنجاب لکھا ہوتا ہے. ہمیشہ کی طرح مطلب اوکے کی رپورٹ دی ہے ہم آپ سے ایک دوبارہ کیونکہ ابھی سر بہت سی کیوریز ہیں, بہت سے وکٹمز ہیں. ابھی تو آج کے ہمارے وکٹمز ہیں کچھ جہانگیر صاحب کے, میں ان کو شامل کرنا چاہوں گی پروگرام میں. ابھی تک اچھا مجھے ابھی یہ بتائیے گا, مجھے یہ بتائیے گا کیا آپ کے پاس جو ہے, کیونکہ پورٹل جو ہے آن لائن پورٹل ہماری بہت سی عوام ایسی ہے جس کو یوز کرنا ہی نہیں آتا, اور جو درخواست دی جاتی ہے اس کو سمجھا جاتا ہے کاغذ کی ردی کے برابر ہے. اگر کوئی بندہ یہ نہیں جانتا کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے اس کو بڑا فعال بنایا ہے تو اس کے حوالے سے حکومت کے ساتھ ساتھ ہمارے شعور کو بھی آپ ایک سوال اٹھاتی ہیں. ہم نے یہاں PMUC جو بنایا ہے, جو پرائم منسٹر کا پورٹل ہے, اس پہ تو تقریباً 26 لاکھ کے قریب ایپلیکیشن سولو ہو گئی ہیں. ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے. دیکھیں ہمارے پاس اگر کوئی بھی بندہ آیا ہے, میں نے کوئی بھی کام کیا, ہمارے پاس ایک رجسٹر ہے, وہاں پر وہ ایپلیکیشن رجسٹرڈ ہوگی اور ہم نے اس کو کس سے ریسیو کیا, کہاں پر بھجوایا, اس کا پراپر ریکارڈ ہے. ناظرین پروگرام جاری ہے, دیتے ہیں یہاں پہ ایک بریک. چیئرمین صاحب, آج کے پروگرام میں ہم بات ذرا ان کے حوالے سے کریں گے جن کے مسائل حل نہیں ہوتے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے ساتھ خاتون بیٹھی ہوئی ہیں. بی آپ کا نام کیا ہے؟ فمیدہ. آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ میرا مسئلہ, ہمارا مکان ہے مدینہ کالونی میں, والٹن روڈ. تو وہ میرے میاں کے بھتیجے ہیں, تو ان کا مکان نہیں تھا تو ہم سعودی عرب میں رہتے تھے. تو انہوں نے انہیں دے دیا اپنے بھائی کو کہ چلو کوئی نہیں آپ تھوڑی رہ لیں, جب مجھے ضرورت پڑے میں لے لوں گا. تو پچھلے میرے خیال 3-4 سال پہلے ہم آئے تھے. ہم نے بولا ہمیں نا مکان چاہیے, بھائی فوت ہو گیا, بھابھی بھی فوت ہو گئی, تو بچے بھی جوان تھے ان کے, ماشاءاللہ 7-8 بیٹے ہیں. چلو بھئی اپنا کماؤ لو. تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم خالی کر دیتے ہیں. انہوں نے ہمیں خالی کر دیا. پھر ہم نے اس کا دیکھا تو ریپیئر کروائی, میٹر نہیں تھا میٹر لگوایا, پانی کا بل دیا, سارا مطلب کیا اس کا. جب ہم سعودی عرب چلے گئے نا, پھر ان لوگوں نے تالے توڑے, اندر گھس گئے. آج تک ادھر ہی. پھر میرے میاں کو نا فالج کا اٹیک ہو گیا, تو آج تک وہ بیمار ہیں بیچارے. تو اب ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. ہمارا مکان تو ہمارے نام ہے, سب کچھ رجسٹری وغیرہ ہر چیز, کاغذی ریکارڈ میں تو آپ کا نام ہر چیز. انہوں نے پتہ نہیں کہاں سے یہ جھوٹے چھوٹے کاغذ بنوا کے نا, تو ہمارے پہ ہم پچھلی بار آئے تھے نا جب 3 سال پہلے, آج سے یعنی 4 سال پہلے, تو ہم نے یہ جو 7 کلب نے ادھر بھی دیا تھا, رپورٹ کی تھی, اپلیکیشن دی تھی. ان لوگوں نے وہ میرے پاس پڑے ہیں. تو پھر ہمارا چھٹی تھوڑی رہ گئی تو ہم چلے گئے, تو کچھ بھی نہ انہوں نے کیا. اس سے یہ ہوا کہ فائدہ کہ ہم آئے ہیں تو انہوں نے سٹے بھی لے لیا, کاغذ بھی بنوا لیے ہیں, سٹے لے لیا. ہو سکتا انہوں نے کوئی اندر گئے, ان کو مطلب کوئی اپلیکیشن بھیجی ہو یا ان کو کوئی بتایا ہو. شکایت درج کرائی اس حوالے سے؟ ہاں, ان کو پتہ چلا ہو تو انہوں نے پھر کچھ کر لیا. ادھر سے تو کہتے ہیں کہ جھوٹے موٹے کاغذ بھی بن جاتے ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے. تو وہ انہوں نے کروا کے تو سٹے لے لیا. تو اب جو ہے ہم نے اوورسیئر پاکستان جو ہے ادھر کروایا, اپلیکیشن دی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو ادھر جاؤ تھانہ, یہ وہ سارا ہم نے کیا. تو تھانے میں گئے ہیں آپ؟ سب ہم گئے ہیں. تو تھانہ اس کو لگتا ہے فیکٹری ایریا. اچھا, ادھر ہم گئے ہیں. تو ادھر تھا تھانے وہ جو جس نے ہماری مطلب کرنی تھی نا انکوائری, وہ تھا, اس کا نام ہے یعقوب.
अच्छा, तो उसने उस पार्टी को भी बुलाया, हमें भी बुलाया। तो फिर उनके सामने हमने बात की सारी उनसे। मैंने बोला कि आप इनसे ये पूछें, झूठ सच का भी पता चल जाएगा। उसने उनके भी पेपर देखे, हमारे भी, हमारे सामने वो कहने लगा कि आपके जो पेपर है ना, इन पे तो कोई मोहर नहीं, कोई किसी मतलब कि जो सरकारी होती है जी उस पर, तो कहती इस पे तो कुछ भी नहीं, आपको खसरा नंबर नहीं, ये नहीं वो नहीं। अब मैंने उसको बोला ये जो मैंने रजिस्ट्री थी है ना, अब ये ना सारा कुछ बनवा के लाओ तो फिर आपका जो मैं रखूँगा कागज़। तो मैंने बोला ये जो मैंने रजिस्ट्री दी है आपने उनको दिखा रहे हो कि ये देखो जी ये तो आपका मसला वहाँ पर हो गया ना, कि मतलब किस तरह से आपकी बातचीत चलती रही। अभी आप मुझे ये बताएं कि अभी आपका मसला हल हो गया है या कुछ भी नहीं हुआ? फिर हम ओवरसियर गए तो उन्होंने तो हमें बुलाया था ना, उन्होंने बुलाया था। फिर हम उधर ओवरसियर फिर गए कि हमें भाई कुछ भी नहीं पता चला। तो वो कहती हैं आप ऐसा करें, जाके ना उधर कोर्ट में करें, केस करें। ओवरसीज वाले ने तो किया? हाँ, कोर्ट में केस। अब हम, मेरा मियाँ बीमार है, वो बेचारा आपके पास? हाँ, तो हम कोर्ट में 12 तो 20 साल तो कोर्ट में लग जाते हैं। तो बारा साहब, मैंने इसलिए, क्योंकि मुद्दा आपके सामने है, आप बेहतर जो ओवरसियर में केस जाता है, जो क्लियर केस है, जिसके नाम सब कुछ है, तो उनको खाली करवा के देना चाहिए। बारा साहब क्या कहेंगे इस मसले पे? अच्छा, जो मैं इनका अपनी बड़ी बहन का केस समझाऊं, आप पेपर्स निकाल लीजिए। तो इसमें ये है कि मेरे पास तकरीबन हज़ारों की तादाद से मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, और उसमें 70 से 80% इसी तरह ही है कि ख़ानदान के करीबी रिश्तेदार जो हैं वो प्रॉपर्टी के ऊपर कब्ज़ा कर लेते हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं कि कोई 2 नंबर पेपर तैयार किए और जाके अदालत से स्टे ऑर्डर ले आए, और वहाँ पे फिर प्रूव करना। जो इनका मैं केस समझाऊँ, चूँकि बेसिकली जब कोई भी मैटर कोर्ट में सब जुडिस होता है, फिर उसमें ना तो कोई शिकायत सेल ना ओवरसीज कमीशन उसमें मुदाखलत नहीं कर सकता, क्योंकि वो फौरी तौर पर जाते हैं। और मैंने आपको शायद पिछली मरतबा बताया था कि मेरे ख़िलाफ़ इसी तरह जब मैं केस, जब सब जुडिस होता है तो उसमें पार्टियों को बुलाता हूँ, तो एक पार्टी जो हालांकि गलत होती है तो वो फौरी तौर पे हाई कोर्ट में रिट कर देती है मेरे ख़िलाफ़ कि जी ये देखें जी हमारा जो मामला एक सिविल कोर्ट में चल रहा है और ये उसमें जनाब ये ओवर रूल कर रहे हैं और हमें बुला के जी हरासा कर रहे हैं, थ्रेट कर रहे हैं। लेकिन एक्चुअली होता क्या है कि वो गलत लोग होते हैं, जो ठीक होते हैं वो सीधे आके बात करते हैं और वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मैटर जो है ना वो सॉल्व हो जाता है। जो इनका मामला है ना, जो मैं समझाऊँ, वो इसी तरह ही है कि इसके अंदर उन लोगों ने पेपर तैयार किए हैं और उन्हें पता है इनकी एबिलिटी का कि ये कितने जो के हैं, क्या कर सकते हैं, पीछा कोई नहीं है, कोई भी नहीं है। और ये इस तरह हम पेपर बना लेंगे, कोर्ट के अंदर प्रूव करते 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 कई साल और ये एक जुडिशल जो हमारा सिस्टम है बदकिस्मती से ये भी आज से कुछ 200 साल पुराना है, जिसकी वजह से आज भी कोर्टों के अंदर जो लाखों के हिसाब से, अब देखिए लाहौर के अंदर 250 के करीब सिविल जजेज़ हैं, बल्कि 400 के करीब हैं, कुछ 70-80 के करीब आपके एडिशनल सेशन जजेज़ हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ जो फोरम है जो कि कोर्ट्स करते हैं। तो ये सारा कुछ होने के बावजूद फिर भी मैं समझता हूँ कि मैं आपकी बात को सेकंड करूँगा कि आज भी 90% लोग जो है ना वो ख्वार हो रहे हैं और इस सिस्टम से इस सिस्टम से लोग बेजार हैं। उसकी वजह क्या है? वजह बेसिकली ये है कि ये शिकायत सेल ये नासिर सलमान ये जहांगीर बारा को बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका डिप्टी कमिश्नर, आपका मुतलका CCPO, आपका SP, आपका DSP, आपका SHO अगर सही काम कर रहा हो तो ये सेल तो बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये सेल सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए बनाए जाते हैं कि ताकि कम अज़ कम जिसकी बात वहाँ पे ना सुनी जाए वो आए और हमें बताए, और ताकि हम उसके ऊपर फिर एक्शन लेते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले मैं आपको यह बता चुका हूँ, मैंने कई पटवारियों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाई हैं। कई ऐसे पुलिस वाले हैं कि जिनको सस्पेंड करवाया है कि जिन्होंने एप्लीकेंट की बात नहीं सुनी और उन्हें डिसार्ड किया है, तो मैं अगले दिन उसको फौरी नोटिस करके बुला लेता हूँ जी, और वो वहाँ पे आके जब सेटिस्फाई नहीं करता तो उसके खिलाफ इंक्वायरी होती है और इंक्वायरी करके उसको पूरे मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाता है। उसमें जिथे को मसला है वो बंदा फाड़ के उन्हें इंक्वायरी करनी और उकड़ के पर सेट सुट देना। हाँ मैम साहब, यही चीज़ होती है। अच्छा मुझे ये बताइएगा, क्योंकि बारा साहब मेरा कतई तौर पर क्रॉस क्वेश्चनिंग का मतलब ये नहीं होता कि मैं आपको टारगेट कर रही हूँ, मैं एक इदारे में बात कर रही होती हूँ जिसके अंदर प्रॉब्लम्स होती हैं उसको हाईलाइट कर रही होती हूँ। अब ओवरसीज कमेटी बन गई,
ओवरसीज कमेटी बेसिकली कर दी की है, सिर्फ प्रॉब्लम्स हल कर दी है या कुछ डिलीवर भी करती है? देखिए इसलिए मैंने आपकी मैंने दर्जनों वीडियोस देखी हैं फेसबुक पे, प्रॉब्लम्स आपने हल करवाए हुए हैं, कब्जे छुड़वाए हुए हैं, ऐसा ही है ना? जी ऐसे ही, सिर्फ कब्जे छुड़वा के देती है। अच्छा बात सुने ज़रा ना, मेरी बात पूरी सुन लें। अब वो क्या है, वो फ्रेश केस हैं कि जो ओवरसीज़ डायरेक्टली मेरे पास पहुंच जाते हैं या हमारे कंप्लेंट सेल में। शुरू में बजाय इसके कि किसी वकील से मशवरा करें, जब किसी वकील के पास जाते हैं तो उसको अपनी फ़ीस की होती है, वो उन्हें उल्टा पुल्टा मशवरा देता है और उसको सिविल कोर्ट में लेके चला जाता है। और फिर वो बंदा जब उसको समझ आती है तो इतना उलझ चुका होता है कि उसको निकलने का रास्ता नहीं नज़र आता। अब जब वो केस उस सूरत में मेरे पास आएगा तो मैं तो ज़ाहिर है एक कोर्ट ऑफ लॉ है, उसके अंदर मुदाखलत मैं नहीं कर सकता। जो मेरी जुरिडिक्शन है वो उसके अंदर मैं किसी को नहीं इसी तरह मुदाखलत करने दूंगा। तो फिर इन हालात के अंदर जिस तरह ये हमारी सिस्टर का जो मामला चल रहा है ना, बेसिकली हुआ यही है कि इसके अंदर उन लोगों ने 2 नंबर पेपर तैयार करके सिविल कोर्ट से एक शटर हासिल कर लिया है। अब ये कि इनके वकील जो हैं अगर इतने मैं समझता हूँ एलिजिबल हों तो ये केस इतना कोई नहीं है। इसके लिए ओवरसीज़ कमीशन के लाहौर के अंदर 5 स्पेशल कोर्ट्स बनी हुई हैं। ये केस वहाँ लेके चले जाएं, वहाँ पे स्पीडी ट्रायल चलता है, वहाँ पे ये महीने की डेट नहीं पड़ती, वहाँ पे हफ्ते 10 दिन की डेट, इससे ज़्यादा नहीं सिविल जज देगा जो ओवरसीज़ कोर्ट का जो जज है। और अब नेक्स्ट जो हो रहा है इसके ऊपर, अभी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से एक हफ़्ता पहले हमारे पूरे इस फोरम के अंदर बैठ के एक डिस्कशन हुई है और ये तय हुआ है कि पहले वो जो ओवरसीज़ जजेस थे उनके पास आम प्राइवेट भी केसेस होते थे और ओवरसीज़ के भी होते थे। अब ये किया जा रहा है कि वो उनके पास सिर्फ़ और सिर्फ ओवरसीज़ के कोर्ट केस हों, ताकि ये जो इस तरह के केस हैं जिसमें एक बर्डन होता है जज के ऊपर कि उसके 200 300 केस उसके पास पड़े हुए हैं और वो उसके लिए मुश्किल होता है। और फिर वकला भी आपको पता है जिस तरह डिले टैक्टिस, कभी बीमार हो गए, कभी बहस में तखीर करते हैं, कभी किसी ना किसी तरह इतना उलझाए रखते हैं कि फिर लोगों। लेकिन जो फ्रेश केस डायरेक्टली हमारे पास आ जाता है उसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह वो हफ्ते 10 दिन में। और जो आपने वीडियोस देखी हैं ना वो इसी तरह के फौरन। इन्होंने कहा कि ओवरसीज़ वालों ने मुझे बोला कि आप कोर्ट चले जाओ। नॉर्मली जो है वो लोग कोर्ट से घबराते भी हैं, लंबा प्रोसीजर होता है, लोग वहाँ जाना नहीं चाहते। क्या ओवरसीज में आने के बाद भी साइल को या जिसका मसला होता है क्या उसको कोर्ट के प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ता है? ये था कि इनके इधर ओवरसीज में आने से पहले वो लोग बड़े होशियार थे, वो सिविल कोर्ट में जा चुके थे। और जब वो मामला ओवरसीज़ कमीशन का फॉर्म जब देखता है तो ज़ाहिर है दूसरी तरफ से वकला आते हैं और आके कहते हैं कि जी ये फ़लाँ कोर्ट के अंदर हमारा मामला जो है सब जुडिस है, तो आप जी इसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। फिर उसका हम ये हल निकालते हैं कि वहाँ पे जो ओवरसीज़ स्पेशल कोर्ट्स हैं उनको रेफ़र कर देते हैं, ताकि ये बजाय रूटीन की अदालतों के अंदर ख्वार होने के इनका जल्द से जल्द जो मामला है ना वो हल हो जाए। यानी ये नहीं है कि वहाँ पे भी हम पीछा करते हैं पूरी तरह कि अगर इस तरह का कोई हरबा इस्तेमाल करता है तो उसके लिए ओवरसीज़ कमीशन पूरी तरह इसको वहाँ पे भी परसू किया जाता है। अब आ जाती बात ये है कि इनका वकील जो है वो कितना एलिजिबल है, कितना वो मामलात को सिविल को समझता है। और अक्सर इस तरह भी मैंने देखा है कि स्पेशलाइजेशन होती है उसकी फ़ौजदारी में, और वो चूँकि ओवरसीज़ पैसे ज़्यादा दे देते हैं, इनको पता ही नहीं होता यहाँ पे कितनी फ़ीस है किस केस की, तो इनसे फिर भी लेके तो वो जो फ़ौजदारी का वकील है वो इसी तरह समझ लें कि शुगर का डॉक्टर जो है ना वो गुर्दे का ऑपरेशन कर रहा है। यानी वो उसको पता ही नहीं है कि सिविल मैटर किस तरह देखना है, लेकिन वो फ़ौजदारी उसमें पैसे उसको मिलते हैं और वो उसको केस को पकड़ लेता है और फिर इसी तरह ही वो लिंगर ऑन होता रहता है। तो ये चीज़ें इसमें भी हम असिस्ट करते हैं। वहाँ पे बाकायदा सेल बनाया है। मैं तो बेसिकली वहाँ के जितने भी लोग आते हैं उन्हें कहता हूँ कि अगर आपने सिविल में जाना है तो फिर वकील के अंदर मेरा एक इंटरव्यू करवाएं, मैं ताकि उसको देखूँ कि वाकई ये बंदा इसका सही तरीके से केस लड़ सकता है, तो फिर इसके हवाले अपना केस करें। एक खातून का मेरे पास केस आया, उस खातून कि मियाँ ने किराए पे दिया वो जो अपनी स्पेस थी वो किराए पे दी 2 कनाल, जिसकी मालियत कम अज़ कम 35 से 40 करोड़ रुपया है। अब वो उस किराएदार नहीं निकल रहा था, उन्होंने अपने कज़न को यानी अपने सगे कज़न को वहाँ पे वकील थे उनको हायर किया। उस वकील ने उससे अच्छी खासी मिलियन के हिसाब से फ़ीस ली और उसके बाद क्या किया, मज़े की बात यह है कि वो मैं आपको दूंगा, इसकी ये बड़ी एक स्टोरी है ताकि ओवरसीज़ को ये मैसेज जाए कि आपने हर लिहाज से आंखें खोल के देखना है। उसमें उस वकील ने क्या किया कि दूसरी पार्टी का जो वकील था उसके साथ मिलके उनसे वहाँ से पावर ऑफ अटॉर्नी मंगवाया
کہ جی میں آپ کا کیس جو ہے پرسو کرنے کے لیے مجھے پاور آف اٹارنی چاہیے، اس پاور آف اٹارنی کا مس یوز کیا، اسی کے ساتھ ایک 15 کروڑ کا ایگریمنٹ کر کے وہاں سے اس سے 2 کروڑ روپیہ جی میں نے وصول کر لیا ہے، اور وہ آ کے وہ انہوں نے کہا جی ہم نے تو یہ پراپرٹی انہوں نے بیچنے کا، مطلب اس طرح کی ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں نا کہ اب جس طرح پہلے بھی بات ہوئی کہ پرفیکٹ کوئی معاشرہ نہیں ہے، اگر ہمارے ہم تو تھرڈ ورلڈ کے یہ ہم پرفیکشن تو اس پروگرام کے تھرو تو لا بھی نہیں سکتے۔ اچھا جو لوگ فیسز نہیں بھر سکتے وکیلوں کی، اس میں جو ہے وہ اوورسیز کیسے ان کی معاونت کرتا ہے؟ اچھا دیکھیں، جو اگر کوئی اس طرح کا کیس ہو تو وہ آ کے اپنی ایک اپلیکیشن دے، تو اس کے لیے پھر ہم کمپلینٹ سیل کو واپس بھیج دیتے ہیں کہ جی ان کے لیے آپ جو ہمارے پاس لیگل ٹیم ہے وہ ان کی ہیلپ کرے، تو پھر اس کے حوالے سے وہ ان کو اسسٹ بھی کرتے ہیں اور وہ اس کی مدد بھی کرتے ہیں۔ جیسے وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ فیسز نہیں دے سکتی، تو میرے میاں بیمار ہیں، 6 سال ہوئے، کوئی کام کاج بھی نہیں، تو آپ فیس دے سکتی ہیں یا نہیں؟ تو ابھی تک وکیل ہی نہیں کیا، وکیل ہی نہیں کیا، تو ان کا معاملہ 12 سال کر کے دیں گے آپ؟ نہیں جی، وہ انشاءاللہ یہ میرے پاس آئیں، اپنے مکمل جو ڈاکومنٹ ساتھ لے کے آئیں، اور جس کورٹ میں کیس چل رہا ہے وہ بھی ساتھ لے کے آئیں، ہو سکتا ہے۔ لیکن اب ایک اور خوشخبری ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا، بلکہ اوورسیز سب کو، کہ ابھی جو میرے پاس ایک انکوائری جب پٹ اپ ہو جائے گی، اپلیکیشن آ گئی ہے، تو ابھی گورنمنٹ، موجودہ گورنمنٹ نے اس کے اوپر ہمیں ایک ایسا قانون بنا کے دیا ہے کہ وہ اس کے اندر نہ تو کوئی کورٹ مداخلت کر سکتی ہے، اچھا، اور کوئی کورٹ بھی اس میں آ کے کسی قسم کی کسی بھی ایکیوز پرسن کو انٹرٹین نہیں کرے گی۔ اور ابھی جو لوگ جا رہے ہیں تو وہ فوری طور پہ ریٹ اسی وقت خارج ہوتی ہے، اور وہ پھر یہ ہائی کورٹ بھی یہی کہتا ہے کہ جائیں جی وہاں پہ جا کے اپنی بات بتائیں۔ تو وہ جو لوگ یہ اب، لیکن جو اس سے پہلے کے جو یہ دسمبر میں چونکہ ایکٹ آیا ہے، تو اس سے پہلے جو پرانے کیس پڑے ہوئے ہیں اس کے لیے ہم نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے ملاقات بھی کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کو آپ پراپرٹی کی بنیاد پر دیکھیں اور کوشش کریں کہ ان لوگوں کو بھی اس جھنجھٹ سے نکالا جائے۔ جب تک ان کو نہیں نکالیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کی اس وقت اس ملک کے اندر سوائے اوورسیز کے ریمیٹنس کے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو اربوں ڈالر جو ہے وہ پاکستان میں بھیجتے ہیں، اور جس کی بنیاد پر ہم آج یہ اپنا بجٹ اور یہ اپنے جو سارا سسٹم چلا رہے ہیں۔ میں تو اس بات کو اوپنلی کہوں گا کہ جی آج ہمارے اس ملک کے اندر جتنی کنٹریبیوشن اس کو چلانے کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کی، اتنی تو اندر کے رہتے ہوئے ہمارے وہ سرمایہ دار، وہ یہ سمجھ لیں کہ وہ ڈاکو جنہوں نے اپنا سرمایہ کو چھپا کے رکھ لیا ہے، ابھی یہ ایک ہے ایسا طبقہ کہ جو پاکستان کی معیشت کو چلانے میں مددگار ثابت ہو رہا ہے۔ ناظرین، اس کے باوجود بھی بہت سے مسائل ایسے ہیں جو ابھی تک حل طلب ہیں، اور اوورسیز کے مسئلوں کے علاوہ جو یہاں کی عوام رو رہی ہے وہ بھی بڑی پریشان ہے، اور جن کی زمینوں پر بڑے اثر و رسوخ والے لوگوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اس کے حوالے سے بھی جانیں گے، لیکن اس بریک کے بعد۔ ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے میں نے یہ بات کی تھی، اور اس سے پہلے بھی گزشتہ پروگرامز کے اندر بھی ہماری ڈسکشن رہتی ہے، بہت سے پروگرامز میں اس کو ہمارے پروگرام کے اندر جو مہمان ہوتے ہیں ان کی طرف سے جنایا کر دیا جاتا ہے کہ نہیں، قبضے ایسے نہیں ہوتے، لیکن ابھی بھی بہت سی ایسی مثالیں ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں جہاں پر با اثر لوگوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ اب میں بارہ صاحب سے سوال تھوڑا گھما کے کروں گی، اور میں دیکھوں گی کہ یہ جواب جو ہے وہ کس زمرے میں دیتے ہیں۔ اچھا بارہ صاحب، اگر، کیونکہ آپ کے بھائی بھی ایم پی اے بھی ہیں، اگر وہ کسی جگہ پر قبضہ کرتے ہیں، یا وہ کسی، کیونکہ وہ اثر و رسوخ والے ہیں، ایم پی اے بھی ہیں، اور وہ اگر کسی جگہ پر قبضہ کرتے ہیں، کیا آپ اسے واگزار کرا کے دیں گے یا کوئی قانونی کارروائی کریں گے ان کے خلاف؟ دیکھیں، کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اگر وہ میرے فورم کے اوپر میرے سامنے آئے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے میں ایک مثال قائم کر کے دوں گا کہ جی میرے پاس یہ مسئلہ آیا ہے، اور میں نے، چاہے وہ ایم پی اے ہے، میرا بھائی ہے، یا میرا حتیٰ کہ باپ بھی ہوگا، تو میں پھر بددیانتی کی انتہا اس کو سمجھوں گا کہ اگر میں اس کے اوپر اس کو فیور دوں، یا اس کو کسی نہ کسی طرح جو ہے نا اس کو ریلیکسیشن دوں، یہ ہو ہی نہیں سکتا، کسی صورت بھی نہیں ہو سکتا اگر میرے سامنے کیس آئے گا۔ مارا صاحب، یہ تو آپ کی معاشرہ سے کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ رحیلہ رضا کے کچھ مسئلے حل ہو چکے ہیں، لیکن کچھ مسئلہ بھی ان کا ہے، وہ انہی کی زبانیں سنتے ہیں۔ جی،
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में हम लोगों का प्लॉट था काना के आगे, 4 टाउन प्लॉट है। 2004 में 4 प्लॉट थे वहाँ पर। ओके। और वो हम लोग उस वक्त, हम भी बाहर थे, वही बात सबके साथ के हम लोग, मेरे हस्बैंड भी बाहर जॉब करते थे, बच्चे छोटे थे उस वक्त में। हमने 2004 में जब वो ख़रीदे चारों, बाकायदा मेरे हस्बैंड ने पूरी उनकी फाइल्स और हर चीज़ लेके उसको जो है वो फुल पेमेंट पे लिया। हमने कोई किस्तों पे नहीं लिए, फुल पेमेंट, डाउन पेमेंट, और एक ही चेक से चारों प्लॉटों की किस्तें दी हैं, वो दी हैं, पेमेंट्स दी हैं, और हम चले गए। उसके बाद 2018 तक हम उसको देखते रहे हैं। 2020 में भी हमने लास्ट विजिट किया जनवरी में। तो वो प्लॉट्स पे, मतलब पहले तो ये वैसे ही प्लॉटिंग हुई नहीं हुई थी जिस वक्त इन्होंने ख़रीदे थे मेरे हस्बैंड ने 2004 में, लेकिन 2020 में ये था काफ़ी लोगों की रहाइश भी है और बाकायदा उस सोसाइटी में लोग रह भी रहे हैं। पर हम विजिट करके चले गए, चूँकि कोरोना था और बहुत ज़्यादा रोड्स पे भी रिस्ट्रिक्शंस थी, तो उस वक्त कोई उस पर कंस्ट्रक्शन नहीं थी। जैसे ही हम मेरा ख्याल है कोई अगस्त सितंबर में गए हैं 2020 में, कोरोना के ही दौरान में ही, मैं और मेरा बेटा जैसे हम वहाँ गए हैं तो पता चला कि वहाँ 2 प्लॉट्स पे वो लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। और 2 प्लॉट्स जो हैं वो हमने जब जाके उधर सोसाइटी में उनसे पूछा, उनसे बात की कि ये इस तरह ये हमारे 1 और 2 प्लॉट्स हैं और इन पे कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो कह रहे हैं जी आपके तो बाकी के भी 2 हैं और वो भी कैंसिल कर दिए गए हैं। भाई किस तरह कैंसिल कर दिए गए हैं? हमने जब पेमेंट की थी, मेरे पास प्लॉट की रजिस्ट्री है, तो किस तरीके से इन लोगों ने कैंसिल कर दिया? वो कह रहे हैं जी आपने कोई उनके कुछ पेमेंट्स नहीं दी थी, कोई आपके बिहाफ पे नहीं दिया था। बार कैफ हम बहुत परेशान हुए। मैं चूँकि यहाँ अकेली थी, हस्बैंड बाहर जा चुके थे, मैं मतलब मुसलसल हमारा भी इसी तरह केस था कि पहले हमने भी वो सीपीओ ऑफिस से भी हमने रब्ता किया, कोई हमें नहीं सुनवाई हुई। वहाँ पे थानों पे भी, जब हर जगह जाके यही हो रहा है जी पैसे लगाएं काम हो जाएगा, पैसे लगाएं काम हो जाएगा। अगर हमने ओवरसीज़ के बिहाफ पे बारा साहब से हमारी मुलाकात हुई, मेरे हस्बैंड ने ही एप्लीकेशन बाहर से ही भेजी और सारा उन्होंने मतलब ऑनलाइन इनका सारा सिस्टम है, मतलब मैंने यहाँ से कोई ऐसी एप्लीकेशन नहीं दी थी, उन्होंने वहाँ से सारा ऑनलाइन किया सब। इन्होंने मैं कॉल की, इन्होंने पूछा कि इस तरह मतलब हमारा केस है। हम गए हैं वहाँ पर, हमारी मीटिंग्स हुई हैं और वाकई इनकी बात सही है। जिस तरह ये सिविल कोर्ट्स में तो इतनी लंबी डेट्स होती हैं और कोई सुनवाई नहीं होती, लेकिन वहाँ पर बाकायदा हमें बार बार जाके हर वीकली मंडे को थर्सडे को मुसलसल मैं जाती रही हूँ। और मैं थैंकफुल हूँ इमरान खान साहब के रेफरेंस से बारा साहब को। मैं जिन की कोई कहीं ढकी छुपी बात नहीं कर रही, जो मैंने इनका देखा है वहाँ पर रूल के मतलब बाकायदा ये सुना है, और यकीन करें कि उसमें मैं भी शामिल हूँ कि उस दिन मैं रो दी थी। सीपीओ ऑफिसर भी खड़े थे, ये भी बैठे हुए थे और मैं वाकई रो दी। देखिए जब हम बाहर कंट्री में रहते हैं, किसी तरह भी मुश्किल से हमने वो जमा किए। अब उन लोगों के कहने के मुताबिक 2004 में तो जी आपने इतने के खरीदे थे, भाई व्हाटएवर, मैंने जितने के भी खरीदे थे, आप लोगों को इससे क्या। अब वो फिरोजपुर रोड पे बिल्कुल मेन से हट के, हमें नहीं पता था, हमने नॉर्मल प्लॉट खरीदे थे रेजिडेंशियल, अब वो कहीं आ रहे हैं उनकी उस कट में कि वो आप कमर्शियल कर सकते हैं। उन्होंने दुकानें बना दी और इतनी चढ़ाई करते हैं, इतनी बदतमीजी करते हैं कि मैं तो खुद हैरान हूँ। दोबारा सबके पास आने के बाद आपका मसला हल हुआ? काफ़ी हल हुआ। इन्होंने माशाल्लाह से हमें बहुत अच्छे तरीके से गाइड किया। इन्होंने कहा कि देखें आप भी बच्चों के साथ रहती हैं, ये नहीं हो सकता कि हम एकदम दुश्मनी मोल ले लें। उनको भी बिठाया, हम उनका भी सुना, हमें भी सुना, दोनों पार्टीज़ को लेके चलेंगे। इन्होंने कहा कि देखें अब आप किसी तरीके से भी उनका हल निकालें, उनको 2 प्लॉट्स तो आप दें जो कि आपने कैंसिल कर दिए थे। मुझे नहीं समझ आती आपने किस बिहाफ पे कैंसिल किए, जब उनकी पेमेंट फुल थी, सारे हमने हर चीज़ क्लियर की हुई थी, कोई हमारे ड्यूज नहीं रहते थे। उनके बिहाफ पे जी बहुत ड्यूज रहते हैं आपके, सब चीज़ें उस पर लिखी हुई थी। तो बारा साहब ने कहा आपने जब हर चीज़ पे की हुई है, इनको 2 प्लॉट्स की आप 4 दीवारी करने दें। ये यकीन करें ट्रक वहाँ पर ईंटों का रखवाया सब कुछ, और उन्होंने इस कदर पुलिस बुला ली और इतना तमाशा और इतने लोगों को इकट्ठा कर लिया, और उसके दरमियान में मैं खड़ी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। बेटा मेरा साथ था, मैं बहुत परेशान। फिर आखिर वहाँ पर 4 दीवारी करवाई। 1 प्लॉट की तो उन्होंने फंसा दी बिल्कुल, दूसरे प्लॉट की फिर हमने की, 2 प्लॉट्स की हमारी 4 दीवारी भी हुई है, गेट भी लगाया। बारा साहब की मैं थैंकफुल हूँ कि इन्होंने बहुत उस वक्त हेल्प की। उसके बाद अब 2 प्लॉट्स जो हैं वो मुसलसल वो बना के बैठे हुए हैं, दुकानें जितनी कंस्ट्रक्शन इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है अल्लाह के बाद अल्लाह ताला ने कहते हैं ना वसीले बनाए। इस केस के हवाले से थोड़ा सा आपको गाइड कर दूं, क्योंकि जब इन्होंने 2004 में ख़रीदा है ना, तो उस वक्त उसकी बहुत मिनिमम प्राइस थी।
آج وہ ایک پلاٹ جو 10 مرلے کا ایک پلاٹ جو ہے وہ تقریباً 50-60 لاکھ روپے کا ہے. 4 پلاٹ اس میں یہ ٹوٹل میرے خیال چاروں پلاٹ مل کے بھی آپ نے کچھ 6-7 لاکھ میں خریدے ہیں, اسی طرح 15 لاکھ میں. اب دیکھیں نا, اب وہ ہے کیا ہے کہ وہ ایلیٹ ٹاؤن ہے, فیروزپور روڈ پہ بنا ہوا, اور وہ پرائیویٹلی ٹھگ کہہ سکتے ہیں. وہ ٹھگوں نے مل کے ایک وہ کٹنگ کی ہے, اس کے اوپر انہوں نے مثلا لوگوں کو ایسے پلاٹ سیل کیے, ان سے پیسے لے لیے. ڈیولپمنٹ جو ہے نا وہ نہیں کرتے, جان بوجھ کے نہیں کرتے, تاکہ لوگوں کو کل کو جب وہ لوگ اریٹیٹ ہو تھک ہار کے آئیں گے اور ان سے پھر اونے پونے خرید لیتے. اب ان کا ٹوٹل کیس, ان کا آفس, ان کے جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے نیب کی کسٹڈی میں تھے, وہ وہاں پہ اریسٹ ہیں. اب ان حالات کے اندر جب میں نے یہ دیکھا کہ بجائے اس کے کہ یہ معاملہ سول کورٹ کی طرف جائے, بجائے اس کے کہ چونکہ یہ اس سے یہاں کے سسٹم سے واقف نہیں تھی, میں نے ان کے بیٹے کو اور ان کو بٹھایا. میں نے کہا جی فوری طور پہ جو 2 پلاٹ ہیں 10-10 مرلے کی, ان کی آپ باؤنڈری وال کریں, گیٹ لگائیں, کمرہ بنائیں, اس کو اپنے ہینڈ اوور کریں. باقی 2 پلاٹوں کا ان کو پتہ ہے کہ میں نے وہاں سے ان سے ریٹرن سٹیٹمنٹ لی تھی کہ اگر وہ چونکہ وہ پلاٹ دوسرے کسی اور بندے کو بھی انہوں نے ٹرانسفر کر دیے تھے. اب وہ ایک ڈسپیوٹ بن گیا تھا, انہوں نے وہاں پہ دکانیں کھڑی کی ہوئی تھی. جب میرے پاس آئے اس وقت وہ بنا چکے تھے. اب یہ ہے کہ ان سے ان کے جو میرے پاس اس سوسائٹی کے لوگ آئے تھے, ان سے میں نے ریٹرن ایک ان سے لیا تھا, کرام کروایا تھا کہ جی 2 پلاٹ اپریل یہ 1 اپریل تک انہوں نے دینے تھے. اب انہوں نے 9 لاکھ روپیہ اس کے ڈیولپمنٹ کے دینے تھے, لیکن وہ چیک آج تک میں نے نہیں انہیں دیا. جب تک وہ پلاٹ نہیں ہینڈ اوور کریں گے اس وقت تک ہم انہیں ایک پائی بھی نہیں دیں گے. یہ بیسیکلی میں سیدھی بات ہے, میں تو اس بات کا قائل ہوں کہ دیکھیں سسٹم کے اندر اتنی زیادہ سکم اسی طرح کی کمپلیکیشن ہے کہ جو اوورسیز باہر سے آتا ہے اس کو واقفیت نہیں ہوتی, اور وہ اندھادھند جو ہے نا وہ کسی وکیل کے ہتھے یا کسی بھی بندے کے پاس چلا جاتا ہے, اس کو پھر غلط گائیڈ کرتا ہے, جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر وہ اوورسیز جو ہے نا وہ خوار ہوتے ہیں. تو اس طرح کے خوار ہوتے ہیں. ناظرین, یہ بحث اور یہ نشست ایسی ہے کہ اس میں اتنی ابڑ دمی والا سسٹم ہے نا کہ بندہ سمجھ نہیں آتا کہ گل شروع کتوں کرے, پڑے کتوں, یا اس کا حل کس طرح سے ہے. اچھا, ایک بڑی آپ نے گفتگو میں خاص بات کی تھی کہ قبضہ کر لو نا, 4 دیواری کر لو. ایک عام تاثر ناظرین یہ بھی ہے کہ اگر آپ کی زمین یا آپ کا پلاٹ کسی جگہ پر پڑا ہوا ہے, اگر آپ نے 4 دیواری نہیں کروائی ہوئی, اس پہ گیٹ نہیں لگایا ہوا, تو قبضہ ہو جائے گا. سر یہ تاثر کیوں پایا جاتا ہے؟ اچھا دیکھیں, اس کی میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی کچھ ایریا ایسے ہیں کہ لاہور کے اندر جس طرح یہ ڈی ایچ اے ہے, یہ ایک پلانٹ سوسائٹی ہے, اس کے ایک پلاٹ کا نمبر ہے, اس میں وہاں پہ آپ کوئی پلاٹ خرید کے آپ بے شک جہاں مرضی چلے جائیں, جب بھی آئیں گے آپ کا وہ ریکارڈ اور وہ پلاٹ جو ہے نا وہ اس کو کوئی نہیں چھیڑ سکتا. اسی طرح جو ایل ڈی اے کی پروفڈ سوسائٹی ہیں, یعنی ایل ڈی اے نے خود بنائی ہوئی ہیں, وہ اس کے اندر کوئی ہیرا پھیری نہیں کر سکتا کیونکہ پلاٹنگ کا باقاعدہ نمبر ہے. اب یہ جو چائنا کٹنگ ہے, پرائیویٹ ہے, لینڈ ہے, اور اس کے اوپر وہ ایک نقشہ بنواتے ہیں کسی آرکیٹیکٹ سے. ان کے کیس کے میں آپ کو بتا دوں کہ وہ سوسائٹی جو ہے نا ایل ڈی اے سے پروو ہی نہیں ہے. اب جب انہوں نے خرید لیے ہیں وہ, تو بیسک اس وقت میں جو آپ کو کہتا ہوں کہ فوری طور پہ چاہیے کیا تھا کہ 2004 میں ہی اس کی باؤنڈری وال کرنی چاہیے تھی. وہاں پہ کچھ نہ کچھ بنا کے کسی نہ کسی کو, کسی کرایہ دار کو, کسی چوکی دار کو, کسی کو بٹھا کے چلے جاتے, تو آج انہیں یہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا. کیوں؟ کیونکہ بیسیکلی وہ ایک پرائیویٹ لینڈ ہے, اور پرائیویٹ لینڈ کے اندر آپ کس طرح انشور کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ وہ دیکھنا, پھر وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جی اب یہ اچھی لوکیشن میں آ گیا ہے, تو یہ اس کا کوئی ہے ہی نہیں, کوئی آ ہی نہیں رہا پچھلے 10-12 سال سے یا 15 سال سے, تو پھر اس کے بعد وہ لوگ اس طرح کی اٹیمپٹ کرتے ہیں. میں جو ایک میسج آپ کو دینا چاہ رہا ہوں, آپ کے اس چینل کے ذریعے سے اوورسیز کو دینا چاہ رہا ہوں, کہ ایک تو میں نے اس دن بھی بات کی تھی کہ کبھی بھی آپ کا اگر کوئی ڈسپیوٹ بن گیا ہے پراپرٹی کا یا لین دین کا, تو بجائے اس کے کہ آپ سول کورٹ کی طرف جائیں, پہلے ہمارے پاس آئیں. دوسرا, کبھی بھی اس ایریے میں پلاٹ نہ خریدیں کہ جس کی باقاعدہ طور پر ایل ڈی اے سے پروفڈ سوسائٹی نہ ہو, اور اس میں آپ جا کے اپنا سرمایہ ضائع کر دیں. یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا اور کل کو آپ کو پچھتانا پڑے گا. اور باقی دوسری اگلی بات کہ کبھی بھی اپنا گھر, اپنی پراپرٹی کسی اپنے رشتہ دار کے حوالے کر کے نہ جائیں. میرے پاس آج بھی ایک کیس آیا ہوا تھا, تو اس نے اپنی سگی بہن کو پیسے بھیجے اور کہا کہ جی یہ گھر خرید کے تو میرے نام کروا دو. وہ نام اس کے ہی ہے. اب بہن نے گھر خریدا ہے, خرید کے تو وہاں پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئی ہے.
اب کہہ رہی ہے کہ تم نکلو، اس کو گھر سے نکال دیا اور خود بیٹھ گئی. مثلا یہ چیزیں جو ہے نا جو ہے وہ یہی ہے اسی طرح کی ہیں، رشتہ داروں نے قبضے کیے ہوتے ہیں. اچھا یہ 2 ہمارے پاس وکٹمز تھے، ان کے پیپرز آپ نے دیکھتی ہیں. ایک خاتون کو آپ کے پاس ہے، لیکن اس سے سابقہ جو خاتون بیٹھی ہوئی تھی ہمارے ساتھ، ان کا بھی اگر مسئلہ حل ہوتا ہے آپ کے توسط سے، ہمارے پروگرام کے توسط سے، میرے پاس اگر آج یہ جوڈیشل پاور ہے کہ میں کر سکتا ہوں تو میں نے جو مظلوم لوگ ہیں ان کی ہیلپ کرنی ہے. اور الحمدللہ ناظرین پروگرام جو ہے وہ اپنے آخری مراحل میں سے ہوتا ہوا بالکل اختتام پذیر ہونے والا ہے، اور آپ سے ملاقات اس حوالے سے ہوتی رہے گی. اور اگر آپ کی کچھ کیوریز ہیں، کچھ مسئلے ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ کا قبضے کا مسئلہ ہے آپ کے، کیونکہ اس سے پہلے ناصر سلیمان ہمارے پاس تھے، انہوں نے اوکے کی رپورٹ دی، انہوں نے کہا کہ جی کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے، ساری اوکے کی رپورٹ ہے، ایسی ہے فلانا حل کرتا فلانا حل کرتا. مجھے اس پروگرام کے فیڈ بیک میں آپ کا یہ فیڈ بیک ضرور چاہیے کہ آپ کے بھی مسئلے حل ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، یا صرف ہوائی فائر کیے جا رہے ہیں، صرف ہوائی باتیں کی جا رہی ہیں. اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.